अज़ीज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए आज नए मौजू पर नई कहानी लेकर आई हूँ। पता नहीं क्यों इसे पिछले चंद रोज से यही लग रहा था कि अम्मा का कराची आने का फैसला गैर दानिशमंदाना ही नहीं सरासर अहमकाना भी था। वो लॉन चेयर पर बैठी अफसुर्दा अंदाज में नीमवा आंखों से दरख्तों की शाखों पर बैठी चिड़ियों को देख रही थी जो गर्मी से बेनियाज एक दूसरे से अटकेलियां करने में मगन थे। लॉन में बेशुमार दरख्त थे, लेकिन आम के दरख्त पर बैठा एक कौवा कुतर कुतर कर केरियां नीचे फेंक रहा था। इसके बाकी साथी कौवों ने भी तूफान बदतमीजी फैला रखा था। किंजा ने एक कतरा हुआ आम उठाकर बैठे हुए कौवे का निशाना लिया, जिसके नतीजे में सारा गौल वहां से एहतजाजन वाक आउट कर गया। अब वहां खामोशी का राज था। दरख्तों के पत्तों को छू कर गुजरती हवा और दूर कहीं दरख्त पर बैठी कोयल की आवाज़ भी इसकी समात को गरा गुजर रही थी। कदरे थकावट महसूस करते हुए किंजा ने टांगें फैलाकर नींद दराज हो गई। बड़े रकबे पर मुश्तमिल इस बंगले के वसीओ अरीज लान में दूर एक माली क्यारी में काम करने में मगन था, और जिस कोने में वो थी वहां दरख्तों का घना साया और सन्नाटा था। इसने आंखें बंद की तो हल्की हल्की गनूदगी इस पर तारी होने लगी। अचानक किसी के कदमों की चाप इसे अपने पास उभरती महसूस हुई। आप ठीक तो हैं? एक मर्दाना आवाज पर इसने बुखला कर आंखें खोली और फौरन संभल कर बैठ गई। जी, वो हैरान होकर मामू शौकत के पता नहीं कौन से नंबर वाले बरखुरदार को देखने लगी। अभी तक इसे इनके तरतीब और नाम याद नहीं हुए थे। वो शायद उमर थे। किंजा, आप परेशान हैं? नासमझी के आलम में सामने दरख्त की शाख पर बैठी नीली चिड़िया को देखते उसने धीरे से नफी में सर हिलाया और फिर बेतासर लहजे में बोले, मैं ठीक हूँ। फिर इतनी गर्मी में यहाँ लान में क्यों बैठी हैं? बेयकीनी से इसे देखते हुए उन्होंने दरियाफ्त किया कि किंजा ने चौंक कर इसे देखा। वो मुसलसल इसके सामने खड़ा सवाल जवाब कर रहे था। शायद इसकी कच्ची नींद से जागी सुर्ख आंखें इन्हें परेशान कर रही थी। क्यों गर्मियों में लान में बैठना मना है? किंजा ने तन कर कहा। कुछ लम्हे इसे गौर से देखने के बाद वो बोले तो इनका लहजा माजरत खाना था। आपको शायद मेरा पूछना बुरा लगा। किंजा ने हैरानी से इन्हें देखा, जो बड़ी लापरवाही से जूते की नोक से लान की घास से छेड़छाड़ कर रहे थे। मेरा ख्याल है जून की तपती दोपहर में बाहर बैठना अक्लमंदी नहीं, और ऐसी सूरत में जब लो भी चल रही हो। किंजा ने चौंक कर एक जांचती हुई निगाह इस पर डाली, फिर आहिस्तगी से गोया ही, आप तरद्दुद न करें, मैं आ जाती हूँ थोड़ी देर में। प्रॉमिस? किंजा को इनका मेहरबान और वाजादार लहजा बहुत अच्छा लगा। न्यू ब्लू पैंट और लाइट ब्लू शर्ट में मलबूस पुरकशिश और दिलकश शख्सियत समेत इनके लहजे में अजीब सी अपनाई थी, जिसका फुकदान उसे इस घर के बाकी मकीनों में नजर आया था। वो चंद लम्हे रुके और फिर पुरवकार अंदाज में सफ़ेद संगे मरमर की वसी और अरीज इमारत की तरफ बढ़ गए। कुछ ही देर के बाद वो मरे भरे कदम उठाती अपने और अम्मा के मुश्तरका कमरे में आ गई। नीम तारीख कमरे की खामोशी में अम्मा की झंझलाई हुई आवाज़ गूंजी, किंजा, कहाँ तपती दोपहर में घूमती फिर रही हो? वही मखसूस दो कोट और गसीला लहजा। अचानक ही बेचैनी ने इसके वजूद का हसार कर लिया और वो खामोशी से बेड पर लेट गई। अच्छे खासे महल में आकर भी शक्ल पर 12 बजे हुए हैं। कभी ख्वाब में भी पहले ऐसा घर देखा था हो ना? आखिर निजामुद्दीन की बेटी कभी खुश ना होना। वो एक लम्हे के लिए सुन सी होकर रह गई। जले कटे लहजे में ये वाजे बुड़बुड़ाहट सिर्फ और सिर्फ इसके लिए थी। इसने होंठ काटते हुए एक नज़र इन्हें देखा, जो बड़े पुरसकून अंदाज में आंखें बंद किए लेटी थी। इसकी आंखों में नमी दार आई। अभी 5 रोज कबल ही वो एक पोसीदा सा बैग घसीटते हुए अम्मा के साथ क्लिफ्टन के एक शानदार बंगले के बाहर परेशानी के आलम ने चिट पर लिखा ड्रेस बार बार पढ़ रही थी। बीबी, ये ड्रेस है ना? देखें बाहर। राना शौकत अली और बंगले का नंबर भी यही है। ज़रा जल्दी उतरे, मुझे देर हो रही है। टैक्सी ड्राइवर की झंझनाहट और कोफत से लबरेज आवाज़ पर इसने शर्मिंदगी से अपने हैंडबैग से किराया निकालकर इसे फारिग किया। अम्मा, मामू शौकत का घर यही है क्या? इसने परेशानी के आलम में अम्मा से तस्दीक चाही। वो खुद सफ़ेद टाइलों वाले इस बंगले से मरूब अपने तासरात को नार्मल करने की कोशिश कर रही थी। हाँ हाँ, यही होगा। अम्मा के अंदाज पर ना चाहते हुए भी किंजा को हंसी आ गई। फिर चौकीदार को मुतमिन करने और तवील रोश को अबूर करके बेश कीमत चीज़ों से आरास्ता ड्राइंग रूम में बैठे हुए इसे यकीन हो गया था
کہ اماں کو یقیناً مغالطہ ہوا ہے۔ ان کے خالہ زاد بھائی شوکت کراچی کے کسی مڈل کلاس علاقے میں رہائش پذیر ہوں گے، لیکن بریزے کے کچن کے انگوری کلر کے سوٹ میں ملبوس خالہ صالحہ کو دیکھتے ہی اماں جس طرح بے تابی سے اٹھ کر گلے ملی تو اس نے کچھ سکون کا سانس لیا اور انگلیاں مسلتے ہوئے متوقع بے عزتی اور شرمندگی کے ٹل جانے پر دل ہی دل میں خدا کا لاکھ شکر ادا کیا۔ حالانکہ لمحے کے 1000ویں حصے میں وہ محسوس کر چکی تھی خالہ صالحہ کے ملنے میں بے تابی کا عنصر خاصا کم ہے۔ دیکھا، میں نے کہا نہیں تھا کہ میرا بھائی خاصا امیر آدمی ہے۔ اماں نے نظروں ہی نظروں میں اسے اشارہ کر کے گردن اکڑائی۔ شوکت بھائی نظر نہیں آ رہے؟ اماں نے ڈرائنگ روم کا جائزہ لیتے ہوئے بے صبری سے پوچھا۔ بھئی وہ کون سا فارغ بندے ہیں، ماشاءاللہ شہر میں 4 فیکٹریاں ہیں اور ہم تو خود اس گھر میں رہتے ہوئے مہینوں ملنے کو ترس جاتے ہیں۔ رات میں نے ان کا بزنس ڈنر ہے شیرٹن ہوٹل میں، تم ابھی تو آئی ہو، ذرا 2 دن آرام کرو، شوکت بھائی سے بھی ملاقات ہو ہی جائے گی۔ خالہ صالحہ کے بظاہر عام لہجے پر کنزا نے چونک کر اماں کو دیکھا جن کے چہرے پر مایوسی پھیل گئی تھی۔ کیا ہو گیا ہے سلطانہ، تمہارا اپنا گھر ہے، میں شوکت بھائی کو فون پر تمہاری آمد کا بتا دوں گی۔ خالہ صالحہ کے لہجے میں قدرے اپنائیت کے رنگ محسوس ہوئے۔ ابھی ان کے دلجوئی کے سے انداز پر اماں کھل اٹھیں، پھر ادھر ادھر دیکھتے ہوئے تشویش زدہ لہجے میں بولیں، یہ شوکت بھائی کے بچے نظر نہیں آ رہے؟ بس سب اپنے اپنے کاموں میں مگن ہیں، کس کے پاس اتنا ٹائم ہے اس بنگلے میں اپنی بیوہ پھپھو کے لیے ٹائم نکالے؟ ان کے لہجے کے تاثر پر کنزا کی آنکھوں کی حیرت بڑھ گئی۔ صالحہ آپا، کتنے بچے ہیں شوکت بھائی کے؟ 5 بیٹے ہیں ماشاءاللہ، اور میرے ہی ہاتھوں پلے بڑے ہیں۔ زرینہ بھابھی کی وفات کے وقت سعد 2 سال کا تھا اور مجھے تو وہ پھپھو امی کہتا ہے۔ صالحہ خالہ کے لہجے میں شفقت ہی شفقت پنہاں تھی۔ سلطانہ تم ڈھنگ سے کھاؤ، مجھے یاد ہے تمہیں پالک گوشت بہت پسند تھا اور یہاں تم لے ہی نہیں رہی۔ کھانے کی ٹیبل پر ان کے ٹونکنے پر اماں نہال ہو گئی۔ صالحہ آپا، آپ کو یاد ہے؟ انہوں نے تعجب سے اماں کو دیکھا اور ناک پر انگلی رکھ کر گویا ہوئی۔ کمال کرتی ہو سلطانہ، مجھے سب یاد ہے، اور تمہاری اور میری امی میں کتنی محبت اور چاہت تھی۔ ہر ہفتے تم لوگ ہمارے اور ہم تمہارے ہاں ہوتے تھے۔ ساون میں صحن میں جھولا ڈلتا، چیریاں رنگی جاتی اور پکوان پکتے، پھر تم بیاہ کر بہاولپور اور میں کراچی۔ اس کے ساتھ آہستہ آہستہ ہمارے سارے گھر والے کراچی اور تمہارے گھر والے حیدرآباد کے ہو کر رہ گئے۔ ارے آپ کو تو سب یاد ہے۔ اماں کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، پھر کنزا کو مسلسل گھورتے پا کر فوراً پالک گوشت کی طرف متوجہ ہو گئی۔ تمہاری بیٹی بہت پیاری ہے، کیا نام ہے اس کا؟ وہ پہلی دفعہ پچھلے 2 گھنٹوں میں اس کی طرف متوجہ ہوئی اور وہ جو بڑے مگن سے انداز میں چاول کھا رہی تھی کنفیوز ہو گئی۔ کنزا نام ہے اس کا، اماں خوشی خوشی بتانے لگی۔ یہ تمہارے پہلے شوہر نظام الدین سے ہے نا؟ بہت ضبط کے باوجود نوالا اس کے حلق میں پھنس گیا، یہ ذکر ہمیشہ اس کے لیے ناپسندیدہ رہا تھا۔ وہ فوراً نظریں چرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ کنزا تم کھا کیوں نہیں رہی؟ صالحہ خالہ نے نرمی سے ٹوکا تو وہ سٹپٹا سی گئی۔ میں لے رہی ہوں، اس نے خواہ ہی پلیٹ اپنی طرف کھسکائی، حالانکہ دل ایک دم ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا تھا۔ اور دوسرے شہر سے تمہارے شوہر کے کتنے بچے ہیں؟ اس کم بخت سے تو کوئی نہیں، البتہ اس کے پہلی بیوی کے 2 سنپولیے ہیں۔ وہ عورت خود تو مر گئی لیکن میرے لیے آفتیں چھوڑ گئی۔ اپنا پیٹ کاٹ کاٹ کر ان کم بختوں کو کھلایا، مگر سوکن کی اولاد کہاں اپنی بنتی ہے؟ منحوسوں نے میری زندگی عذاب کر رکھی تھی، اس لیے تو میں کنزا کو لے کر آپ کے پاس آ گئی ہوں۔ اماں اپنے پسندیدہ موضوع پر شروع ہو چکی تھی اور کنزا کو معلوم تھا اس موضوع پر 2 گھنٹے بلا تکان بول سکتی ہیں۔ تب ہی اس کے بیزاری اور اکتاحت سے ادھر ادھر دیکھنے پر صالحہ خالہ نے اسے ملازمہ کے ساتھ کمرے میں بھجوا دیا۔ اسے ہرگز توقع نہیں تھی کہ صبح ناشتے کے ٹیبل پر اماں، ماموں شوکت اور ان کے 5 بیٹوں کی موجودگی میں گلوگیر لہجے میں پورے خاندان کی تاریخ سنانا شروع کر دیں گی۔ شرمندگی اور خفت سے اس کا برا حال تھا۔ جب اماں ڈرائنگ ہال میں موجود تمام حیران نظروں سے بے نیاز دوپٹہ آنکھوں پر رکھ کر پھوٹ پھوٹ روئیں تو بیچارے ماموں شوکت تو خود بوکھلا کر کھڑے ہو گئے۔ کیا بتاؤں شوکت بھائی، میری تو قسمت ہی خراب ہے، ایک تو خدا جانے کوئی سگا بھائی نہ دیا، ورنہ اس امجد علی کا گریبان جا کر پکڑتا اور پوچھتا، ایک معصوم اور بے زبان بچی پر تمہیں رحم نہ آیا؟ ایک پہلا شوہر تھا تو وہ سیدھا سادہ اور اللہ میاں کا بیل، اس کی وفات پر میرا نکاح کروا دیا اس ظالم
बदज़बान और बेरहम अमजद अली से, जिसके 2 सपोलिए बेटों ने मेरा और मेरी बच्ची का जीना हराम कर दिया। तंग आकर बच्ची की तालीम अधूरी छुड़वा कर यहाँ ले आई हूँ कि तालीम से ज़्यादा इज्जत कीमती शय है। अरे सुल्ताना, तुम्हारा अपना घर है, क्या मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ? शौकत मामू के लहजे की अपनायत और मान से अम्मा के आंसुओं में मजीद शिद्दत पैदा होगी। इतना जालिम इंसान है, ये भी ना सोचा कि मैंने इसकी पहली बीवी के बेटों के लिए इतनी कुर्बानियाँ दी। क्या था जो मेरी सगी बेटी के लिए भी सगा बाप बनकर सोचता। कहने लगा कि मेरे छोटे बेटे से निकाह कर दो। मैं क्यों देती सवारा और नकम्मे को अपनी बेटी। किंजा को न जाने क्यों महसूस हुआ कि सबकी नज़रें नाश्ते की बजाय इसके वजूद पर जम गई हैं। इसका दिल चाह रहा था कि ज़मीन फटे और वो इसमें समा जाए, मगर इससे पहले ही शौकत मामू ने मोहब्बत से लबरेज लहजे में अम्मा को याद दिलाया। अरे सुल्ताना, तुम क्यों फिक्र करती हो? याद नहीं है अम्मा के इंतकाल पर जब मैं हैदराबाद आया था तो ठीक 2 दिन बाद किंजा पैदा हुई थी और मैंने इसे देखते ही कहा था इसका नाम किंजा होगा। अरे ये तो मेरी बेटी है, इसके बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अम्मा आंखें साफ करते हुए अफसरदा लहजे में गोया हुई। भाई साहब, आप तो इसके बाद ऐसे कराची गए कि मुड़कर खबर ही न रही। मैं तो खुद अकलौती थी और आगे से खुदा ने औलाद भी अकलौती दे दी। ये तो इतनी बदकिस्मत है कि बाप की गोद में ढंग से नसीब ही ना हुई। चलो नकम्मा था, सीधा साधा था, लेकिन था तो बाप। अपनी वर्कशॉप से आते हुए ऐसा ट्रक ट्राले के नीचे आया कि दूसरा सांस ही ना ले सका, और मेरी माँ तो मुझे बेवकी के दिन भी ढंग से काटने न दिए। किंजा सिर्फ 3 साल की थी जब इस मनहूस अमजद अली के पल्ले मुझे बांध दिया। इस दिन से एक पल भी सुकून से नहीं काटा। सुल्ताना, फिक्रमंद क्यों होती हो? मैं हूं ना। अम्मा का अफसाना न जाने कब तक जारी रहता, मगर शौकत मामू के जुमले ने बांध दिया। तब ही वो नाश्ते की तरफ मुतवज्जा होगी। मामू शौकत की साथ वाली कुर्सी पर बैठे हुए वो अब तक कालीन के डिज़ाइन को अच्छी तरह हिफ्स कर चुकी थी। जब मामू ने ऑरेंज जूस का गिलास इसके आगे रखा, इसने चूंकि नजरें उठा और इसी पल पांचों सर भी एक दफ़ा फिर अपनी अपनी प्लेटों पर झुक गए। आपा सालें नजर नहीं आ रही। अम्मा के लिए ज़्यादा देर खामोश रहना मुमकिन नहीं था। तभी तजस्सुस से दरियाफ्त किया, वो नाश्ता देर से लेती हैं। न जाने कौन था जिसने सादगी से वजाहत की, बेटा तुम सबसे बड़े हो। अम्मा के इश्तियाक भरे लहजे पर इसके चेहरे पर एक शरारती सी मुस्कुराहट दमक उठी, जबकि किंजा ने कौफत भरे अंदाज में अम्मा को देखा और आंखों ही आंखों में खामोश रहने का इशारा किया। नहीं सुल्ताना, ये अली है, इसका 4था नंबर है। सबसे बड़ा अबू बकर है जो तुम्हारे सामने ब्लू शर्ट में संजीदा से नाश्ता करने में मगन है, जबकि उदास इसलिए है कि इसके मिसेज बेटे को लेकर अपने वालदैन से मिलने इंग्लैंड गई हुई है। मामू शौकत के दोस्ताना लहजे पर सबके चेहरों पर मुस्कुराहट दौड़ गई। बाबा, मेरी मिसेज और बेटा इंशाल्लाह अगले माह वापस भी आ रहे हैं, इसने इतला दी। हाँ तो सुल्तान, अबू बकर से छोटा उम्र है ये जो मेरे साथ बैठा है, माशाल्लाह बहुत ज़हीन है। स्टेट बैंक में जॉब है इसकी। शौकत मामू के फ़ख्र के अंदाज पर इसने नज़र उठाकर देखा, लेकिन 2 शरारती आंखें अपने ऊपर जमी हुई देखकर फ़ौरन चाय का कप मुँह लबों से लगा लिया। इससे छोटा उस्मान है और शौकत मार्बल कंपनी की को चला रहा है, और इससे छोटा अली है, सबसे ज़्यादा शरारती, शौक और तंग करने वाला, लेकिन मेरी 2 फैक्ट्रियों को इतनी ही जहानत, मेहनत और लगन से चला रहा है। बाबा, ये क्यों नहीं बता रहे कि मैंने CA भी किया हुआ है? अली ने बेचैनी से पहलू बदलते हुए कहा तो किंजा के होंठों पर भी बेसाख्ता हंसी आ गई। और हाँ, वो सबसे आखिर में नाराज और हद से ज़्यादा संजीदा, मुअद्दब और डिसेंट बच्चा है। वो मेरा सबसे छोटा बेटा साद है और मेडिकल के आखिरी साल में है, और इस लिहाज से भी खुशकिस्मत है कि मंगनी शुदा है। अली की बात पर वो बेख्तियार झींप गया। वैसे बाबा, हमारे घर के भी 2 दस्तूर निराले हैं। सबसे बड़े बेटे की शादी कर दी और सबसे आखिरी बेटे की एंगेजमेंट, और हमारे दरमियान के 3 बेचारे मासूम, शरीफ और मशरकी लड़के खामोश रहने के अलावा कर भी क्या सकते हैं? अली के चेहरे पर आज़ाद मासूमियत थी। अली, फजूल मत बोलो। इन चारों में से किसी एक के खुरकने पर किंजा ने चूं कर इसे देखा, जो बुरे बुरे मुंह बना रहा था। अरे आपकी आंखों का कलर ग्रीन है ना? अली के एकदम बोलने पर वो घबरा सी गई। सबकी नज़रें इसके वजूद पर जमी थी। रेली लो देती हुई सब्ज आंखें हैं आपकी। अली के रवान लहजे पर वो झींप गई। इससे अंदाज़ा हो गया था कि वो खासा बेबाक है, जो महसूस करता है बिला झिझक कह भी देता है। इसके बाप की आंखों का रंग भी ऐसा ही था। पराठे से भरपूर इंसाफ करते हुए अम्मा ने लुकमा दिया, फिर एक लम्हे के तौक़ुफ़ के बाद बोली, वैसे मेरी बेटी की आंखें बहुत रोशन और चमकदार भी हैं। किंजा ने घबरा कर अम्मा को देखा और अली मुस्कुराहट छिपाते हुए अपनी प्लेट पर झुक गया। किंजा को सिर्फ 3 दिनों में ही अंदाज़ा हो गया था कि इस घर के मकीनों के पास एक चीज़ की किल्लत
ہے اور وہ ہے وقت۔ ان کی زندگی عجیب بھاگ دوڑ والی ہے۔ ماموں شوکت تھے تو وہ بہت شفیق اور نرم دل، لیکن بزنس کی دوڑ میں گھڑی کی سوئیوں کے ساتھ گردش کرتے دکھائی دیتے۔ آتے جاتے کہیں ٹاکرا ہوتا تو بہت اچھے طریقے سے خیریت دریافت کرتے۔ پھر ابو بکر، عثمان، عمر اور سعد تھے، بہت سنجیدہ اور ڈیسنٹ۔ البتہ علی تھا جو آتے جاتے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا، بلکہ اس گھر میں زندگی کا احساس ہی اس کے دم سے تھا۔ اور پھر خالہ صالحہ تھی جو ان کی آمد پر دل سے خوش تھیں۔ سارا دن وہ اور اماں خوشگوار یادوں کو دہراتی۔ خالہ صالحہ اپنی تنہائی کے ختم ہو جانے پر خوش تھیں۔ وہ سارا دن شوکت والا میں بلائی پھرتیں۔ حالانکہ وہ 4 مرلے کے ایک بسیدہ و بے رنگ گھر سے اس وسیع و عریض بنگلے میں آئی تھی، جہاں گیٹ سے اندر داخل ہوتے ہی سفید اور سیاہ رنگ کے ٹائلوں والی لمبی سی روش اور دائیں بائیں بڑے بڑے لان تھے، جن میں اونچے اونچے درخت، پھلوں کی بیلیں اور کیاریاں اور سوئمنگ پول تھے۔ گراؤنڈ فلور پر بڑا سا ڈرائنگ ہال اور گیسٹ روم تھے، جبکہ فرسٹ فلور پر ٹی وی لاؤنج تھا جس کی سیڑھیاں ڈرائنگ روم کے وسط سے نکلتی تھیں۔ سب کے بیڈ رومز بھی فرسٹ فلور پر تھے۔ ایک دن وہ اکیلی ڈرائنگ ہال میں بیٹھی سلاد کے لیے چیزیں ٹیبل پر رکھے ہوئے کچھ سوچنے میں مگن تھی۔ اچانک اکتا کر اس نے ٹرے پیچھے سرکائی اور گھر کی پچھلی طرف بنے صحن کی طرف آ گئی، جہاں ایک سائڈ پر بچھے تخت پر اماں اور صالحہ خالہ باتوں میں مگن تھی۔ ان سے کچھ فاصلے پر لگے ہوئے درخت کے نیچے چھوٹی چھوٹی کٹوریوں میں خالہ نے باجرہ ڈال کر رکھا تھا، جس کے وجہ سے وہاں چڑیوں کا خاصا شور تھا۔ اتنے دلچسپی سے نیلے رنگ کی چڑیا کو دیکھا جو فدک کر کٹوریوں کے قریب آنے والے پر حملہ کر رہی تھی۔ سفید براق کپڑوں میں ملبوس، ہلکے ہلکے سفید بالوں والی صالحہ خالہ اسے بہت پروقار اور شفیق لگتی تھی، جبکہ ان کے پاس گہرے جامنی کلر کے لان کے سوٹ میں بیٹھی اماں کوئی خاص تاثر نہیں چھوڑ رہی تھی۔ سفینہ، یہ دھنیا، لیموں اور ادرک لے جا کر خاصامہ کو دے آ اور اسے کہنا نہاری میں انہیں ڈال کر اچھی طرح تڑکا لگائے۔ ملازموں کو ہدایت دیتے دیتے اچانک ان کی نظر اس پر پڑی۔ ارے کنزا، کھڑی کیوں ہو؟ آ جاؤ ہمارے پاس، آ کر بیٹھو۔ خالہ نے بے اختیار اسے آواز دی تو وہ کچھ جھجکتے ہوئے اس کے پاس آ بیٹھی۔ مجھے لگتا ہے سلطانہ، تمہاری بیٹی یہاں آ کر بہت بور ہو رہی ہے۔ اچھا اماں، چونکہ تو بیٹی تمہاری ہے اور تمہیں اندازہ نہیں ہے۔ نہیں، یہ شروع سے ہی ایسی ہے، اماں کے تردید کرنے پر وہ تشویش انداز میں بولی۔ کیوں؟ اس عمر کی لڑکیاں تو ایسی نہیں ہوتی۔ شوکت بھائی کے آنے جانے والوں کی لڑکیوں کو دیکھو، بے باک ہنسی مسکراتی ہوئی دوسروں کو چٹکیوں میں اڑاتے ہیں۔ انہوں نے اماں کی معلومات میں اضافہ کیا۔ بس آپا، ان کے باپ ان کے سروں پر سلامت ہیں اور ماں باپ کے آسرے پر ہی تو بچے عیش کرتے ہیں، اور یہ بیچاری اماں نے بات ادھوری چھوڑ دی اور سرد آ بڑھی۔ کیوں، تمہارے شوہر کا سلوک ان سے اچھا نہیں ہے؟ خالہ کے کریدنے پر اماں پھیکی سی ہنسی ہنستے ہوئے گویائی، اس بیچاری کو تو پتہ ہی نہیں باپ کی شفقت کیا ہوتی ہے۔ صرف 2 سال کی تھی جب سگے باپ کا انتقال ہوا۔ بے شک نظام الدین سیدھا سادہ زمانے کی چلاکیوں سے عاری تھا، لیکن ورکشاپ سے آ کر سارا دن کنزا کو گود میں اٹھائے پھرتا رہتا تھا۔ اس کی وفات کے بعد اماں تو 1 سال میں ہی بیٹی کو گھر بٹھا سکیں اور باندھ دیا مجھے امجد علی کے پلے، جس کی بیوی 2 بیٹوں کو جنم دے کر رسولی کے آپریشن میں فوت ہو گئی۔ بڑا بیٹا 6 سال کا اور دوسرا 4 سال کا تھا۔ دونوں بیٹوں کو جب موقع ملتا کنزا کو خوب مارتے، اور جب سہم کر میرے پاس آ جاتی تو سوتیلے باپ کو برا لگتا۔ تو اس کو کیا تکلیف تھی؟ صالحہ خالہ کو غصہ آ گیا۔